अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्पेशल से मैं हूं सलमान कियानी। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज़ फायर जारी है। ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में ताअत्तुल बरकरार है। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात का ऊंट किस करवट बैठेगा? ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची की पाकिस्तान आमद के बाद मॉस्को में रूसी सदर पुतिन से अहम मुलाकात हुई है। रूसी सदर का मुलाकात के बाद कहना था, मुझे ईरानी सुप्रीम लीडर का पैगाम मिल गया है। पुतिन का कहना है, उम्मीद है जल्द ईरानी अवाम की मुश्किलात ख़त्म होंगी और अमन आएगा। जबकि दूसरी जानिब अमरीकी सदर का कहना है, पाकिस्तान का बहुत एहतराम करता हूँ, ईरान अगर मुज़ाकरात करना चाहता है तो हमें फ़ोन कर सकता है। आप नए हॉर्मज़ खोलने और मुस्तकिल जंगबंदी के लिए अमरीका ईरान में बर्फ़ पिघल सकती है। क्या सीज़ फायर के बाद अब भी जंग का ख़तरा बरकरार है? अमरीकी सदर पर हमले के बाद ट्रंप की सिक्योरिटी मज़ीद सख्त करने का फैसला किया गया है। अमरीकी सदर पर हमले क्या गिरती हुई पॉपुलैरिटी और गलत फैसलों के खिलाफ बगावत है? आने वाले दिनों में मशरिक़ वस्ता में क्या होने जा रहा है? क्या मशरिक़ वस्ता में मुस्तकिल अमन आ सकता है? सवालात बहुत से हैं, उनके जवाबात के लिए अपने मुअज़्ज़ज़ पैनल की जानिब बढ़ते हैं। तो हमारे साथ मौजूद हैं कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला गुल साहब, चेयरमैन जवानान पाकिस्तान, और उनके साथ साथ मेजर रिटायर्ड खुर्रम रोकड़ी साहब, दिफाई तज्ज़ियाकार। तो गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आबिद लतीफ़ साहब। आबिद लतीफ़ साहब, क्या होने जा रहा है? क्योंकि जिस तरह से अब मुज़ाकरात में एक ताअत्तुल आया है, तो आप समझते हैं कि इसको एक देरपा सीज़ फायर समझ लिया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया मुझे अपने चैनल पर इनवाइट करने के लिए। जी देखिए, अब जो प्लेयर्स हैं, लगता ये है कि प्लेयर्स जो अब बज़ाहिर तो सामने नहीं थे, अब वो सामने आ रहे हैं और उनके अंदर इजाफा हो गया है। जैसे अभी आपने रशिया का जिक्र किया, तो रशियन प्रेसिडेंट का ये कहना कि अमन आ जाएगा और अमन की कोशिशें कर रहे हैं, और एक उसके जवाब में फिर आपने देखा कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी ये कहा कि ईरान हमसे डायरेक्ट बात कर सकता है। तो ये एक्चुअली लोकलाइज से ये मामला जो है वो रीजनलाइज और बल्कि इंटरनेशनलाइज हो चुका है। देखें, ये हुआ उस वक्त जब अमेरिका ने जो गल्फ ऑफ ओमान है उसका ब्लॉकेट किया। जब उसका ब्लॉकेट किया तो वो इंटरनेशनल वाटर्स हैं और फिर वो बैकयार्ड है बहुत सारे मुल्कों का, स्पेशली वेस्ट एशिया का वो वाला हिस्सा है जहाँ पे जिसके बिल्कुल अगर आप क्रॉस देखें तो जो लैंड मास है वो जाके यूरो एशियन ब्रिज को लिंक करता है, यानी कि जो सेंट्रल एशिया और उस रीजन को। तो इसलिए ये अब रशिया का भी यहाँ पे इंटरेस्ट है। रशिया भी ये चाहता है कि इसका कोई सोल्यूशन निकले, और शायद आप को याद होगा कि कुछ अर्सा पहले प्रेसिडेंट पुतिन ने एक अपनी कैबिनेट में एक नए मिनिस्टर का इजाफा किया, जिनके इख्तियारात जो हैं वो पेशनरी हैं, यानी कि काफ़ी इख्तियारात हैं उनके पास एज फार एज द रीजन इज कंसर्न्ड, और वो उनको यूरो एशियन मिनिस्टर का नाम दिया गया। यानी उनका काम ये है कि उन्होंने इन कंट्रीज के आपस में जो रवाबित हैं, वेस्ट एशियन, सेंट्रल एशियन, पाकिस्तान, ईरान, और इनको एक इकोनॉमिक ब्लॉक में कन्वर्ट करना है और लैंड मास से लिंक करना है। यानी वो जो पहले तो आपने देखा कि ये सारी कंट्रीज जो हैं वो वाटरवेज के साथ या मरीन हाईवेज के साथ हैं, लेकिन अब लैंड मास, जो कि मैकेंडर की थ्योरी थी जिसमें वो कहता था कि एक यूरो एशियन ब्रिज और एक पिवट स्टेट, तो वो उस कॉन्सेप्ट के ऊपर आई थिंक अब इस वक्त जियोपॉलिटिक्स जो है वो असल में उस तरफ वापस जा रही है, जिसको हम ये भी कह सकते हैं कि जियोपॉलिटिक्स जियोफिजिकल कॉन्सेप्ट की तरफ कन्वर्ट हो रही है। और वो ये लेसन भी जो लर्न किया है, मैं समझता हूँ वो स्टेट ऑफ हॉर्मज़ की इम्पोर्टेंस और स्टेट ऑफ हॉर्मज़ की जो इमरजेंस है एज अ ब्लॉकेट, उसकी वजह से, क्योंकि दुनिया में और भी कुछ 17 ऐसे ब्लॉकेट हैं जिनमें कि वो इतने मैं कहूँगा कि इफेक्टिव नहीं है। इनमें से सबसे ज़्यादा इफेक्टिव ये है, सुएज़ कैनाल है, बाब अल मंदब है, और इस तरह के 2-3 और हैं जो बहुत ज़्यादा ब्लॉकेट की सूरत अख्तियार कर लेते हैं, लेकिन वो उनमें से कुछ तो मैन मेड भी हैं, बट ये नेचुरल है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें तो जियोपॉलिटिक्स पूरा चेंज होता हुआ आपको नजर आ रहा है। लेकिन नेवरदलेस इसमें जो मैं मैकेंडर की बात कर रहा था, वो एक सोशल साइंटिस्ट था जिसने लैंड की इम्पोर्टेंस का और एक जियोफिजिकल वर्ल्ड का कॉन्सेप्ट किया था, जिसको आजकल भी सारी इवन जो मिलिट्री स्ट्रेटेजी है और जो जियोपॉलिटिक्स है उसमें पढ़ाया जाता है। तो वो जो कॉन्सेप्ट है आई थिंक जी वो वापस आ रहा है, और उसमें जो कॉन्सेप्ट था पिवट स्टेट का, वो पिवट स्टेट जो है वो पाकिस्तान ही बनती हुई नजर आ रही है, क्योंकि ये वो बिल्डिंग ब्लॉक है कि जिसको अगर आप इस पूरे रीजन में जोड़ दें
تو یہ ریجن کنیکٹ ہو جاتا ہے, اور اس کو اگر آپ خدا نخواستہ بیچ میں سے نکال دیں تو یہ ویکیوم کریٹ ہو جاتا ہے. تو آئی تھنک جی اٹس اے گریٹ ڈیولپمنٹ. لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ جیسے مجھے بڑا اچھا لگتا ہے عبداللہ حمید گل صاحب ہمیشہ پازیٹیوٹی کی بات کرتے ہیں, اور میں بالکل ان سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ ایونچولی اس ساری چیزوں کو سٹیبل ہونا ہے, کیونکہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. دیکھیے یہ جنگ کسی نے نہیں جیتی, نہ یہ جنگ ایران نے جیتی ہے, نہ یہ جنگ امریکہ نے جیتی ہے. اگر ایران سمجھتا ہے اس نے جیتی ہے تو خدا نہ خواستہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی اسٹریٹجک مسٹیک ہوگی. اس نے سروائیو کیا ہے اور بہت بہادری سے سروائیو کیا ہے. اسی طرح امریکہ نے بھی یہ جنگ نہیں جیتی, چاہے وہ سپر پاور ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ابھی بھی اگر آپ پوری کمبیٹ پاور دیکھیں اس وقت جو انٹرنیشنل سسٹم میں موجود ہے, تو اس میں سے 60% ابھی بھی امریکہ کی ہے. دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. لیکن اب اس طرح سے یہ معاملات ظاہر ہے چل نہیں سکتے, کیونکہ جو انٹرنیشنل اکانومی ہے وہ بہت لنکڈ ہے, اور ساری کی ساری دنیا ہائیڈرو کاربن اور مالیکول پر ڈیپینڈ. تو سر یوں کہنا چاہیے کہ جیتی تو پتہ نہیں کس نے ہے, لیکن ہاری جو ہے تمام دنیا کے عوام نے. بالکل صحیح کہا آپ نے. ہار جائیں گے اگر یہ اسی جیتنے کے انتظار میں رہے کہ کون جیتے گا, تو پوری عوام جو ہے دنیا کی وہ ہار جائے گی. اور بہت ہی دیکھیے جی, وی آر جسٹ 2 weeks اوے. اگر یہ خدا نخواستہ یہ معاملے سالو نہیں ہوتے تو فرام sort of a economic depression, and we are almost 2 months away from an international global famine. تو اگر یہ صورتحال ہے تو things are very precarious and things are very serious. بالکل ٹھیک. اچھا سر, ایک اور جو چیز ہے ماسکو کی, جس طرح سے اب ایک سٹیٹمنٹ سامنے آنا اور ان کا ایک کہنا کہ حالات بہتری کی جانب جا رہے ہیں, یہ کتنی کریڈیبل ہے اس ساری سچویشن میں, اور جہاں پر انٹرنیشنل پلیئرز اور وہاں پر ہمیں رشیا بھی ایک بڑے پلیئر کے طور پر نظر آتا ہے چائنا کے ساتھ اور پھر امریکہ کے ساتھ, تو اس کی طرف سے اس قسم کی سٹیٹمنٹ آنا. دیکھیں ماسکو جو ہے جی وہ ایک ریونچس اسٹیٹ ہے, ایک ریویژنسٹ اسٹیٹ ہے بائی نیچر. یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا, کیونکہ جو انٹرنیشنل ریلیشن میں یا جیو پالیٹکس میں اسٹیٹس بھی جو ہے وہ ہیومنس کی طرح بہیو کرتی ہیں. سو اس کے اپنے کلیم ہیں ہسٹوریکل, اور وہ ان کو آپ نے کرائمیا کو دیکھیے گا, کہا جاتا ہے کہ رشیا از اے ایمپائر وتھ کرائمیا, اور اگر آپ اسے کرائمیا نکال دیں تو وداؤٹ کرائمیا رشیا از اے کنٹری. تو اس کو یہ جو کانسیپٹ ہیں, جو ہسٹوریکل کانسیپٹ اس کے اندر ہیں, اور جو وہ اسٹیٹ ہے, کیونکہ وہ اتنا بڑا جیوگرافیکل لینڈ ماس ہے کہ اس کو اپنی اسٹیبلٹی کے لیے کچھ علاقے چاہیے جہاں سے وہ ڈفرینٹ جو جیو پولیٹیکل زونز ہیں ان کو وہ ٹچ کر سکے. کہیں پہ سمندر چاہیے, کہیں پہ اس کو ماؤنٹین چاہیے, کہیں پہ اس کو آرکٹک چاہیے, کہیں پہ اس کو باقی ایریا چاہیے, کیونکہ آلریڈی وہ ایک بہت بڑا ایکسپریشن ہے. تو ایسی صورت حال میں اگر آپ دیکھیں تو جو رشیا اپنے آپ کو اب ری الائن کر رہا ہے نئی ریئلٹیز کے ساتھ, اور وہ نئی ریئلٹیز جو ہیں وہ گلوبل سسٹم کے اندر امریکہ کی ڈیمینشنگ پاور ہے, گو کہ ابھی بھی وہ سپر پاور ہے, لیکن جو اس کا انفلوئنس ہے یا جو ایریا آف انفلوئنس ہے وہ ڈیمینشنگ ہے. اور اسی طرح چائنا از اے رائزنگ پاور, اور یہیں پہ اسی لیے اس ریجن میں تھوسیڈائڈس ٹریپ بھی لگتا ہے کہ جس میں ایک جو ریزن پاور ہے وہ رائزنگ پاور سے ویری ہو جاتی ہے, یا اس کے ساتھ کنٹسٹیشن یا کمپٹیشن میں آتی ہے. اور اس کا مظاہرہ آپ مئی میں دیکھیں گے جب پریزیڈنٹ ری سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ملاقات ہوگی, تو اس وقت چپ وار اور اے آئی وار کا ذکر ہوگا, جو ایکچولی وارز ہیں جو بیہائنڈ دی کرٹن ہو رہی ہیں. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. ہمارے ساتھ موجود ہیں میجر ریٹائرڈ خرم روکھڑی صاحب بھی. بہت شکریہ خرم روکھڑی صاحب, آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. تو روکھڑی صاحب, سوال یہ بنتا ہے یہاں پر کہ یقینی طور پر پاکستان نے جس طرح سے اپنا کلیدی کردار ادا کیا ساری دنیا کے سامنے ہے, لیکن امریکہ کی جانب سے اور ایران کی جانب سے پاکستان کو بطور ثالث قبول کر لینا, یہ اس کے پیچھے کیا منطق ہو سکتی ہے؟ کیوں اس حد تک بھروسہ پاکستان پر؟ کیا پاکستان واقعی اپنے آپ کو باور کروانے میں کامیاب رہا ہے, اپنے آپ کو عالم اسلام کی ایک لیڈنگ پاور کے طور پر قبول کروانے میں کامیاب رہا ہے؟ دیکھیں, میں اس کو اگر لوں, یہ ہم لفظ عالم اسلام کو اگر نکال دینا جی, اور جو دنیا کے اندر حقیقت جیسے چل رہی ہے ہم اس کی طرف چلیں. جی پاکستان کی جو پوزیشن ہے اور پاکستان کی جو اسٹرینتھ ہے, اس کے ساتھ پاکستان امریکہ کو بھی وارا کھاتا ہے. امریکہ کا بھی ٹرسٹ پاکستان پہ, اور امریکہ کا پاکستان کے ساتھ بہت پرانا ریلیشن ہے, چاہے رشیا کے اگینسٹ تھا, چاہے جو بھی تھا, وار آن ٹیرر تھا. تو رائٹ فرام دا اسٹارٹ پاکستان امریکہ کا آپس میں جوڑ بہت زیادہ ہے. ایران کے لیے بھی ایک تو ہمارا 900 کلومیٹر کا بارڈر ہے,
दूसरा ईरान के लिए भी जो हमारा मौजूदा स्टैंस था उसमें ईरान के लिए भी अगर कोई एक मुल्क जो मजबूत भी हो और उनके दरमियान सालिसी करा सकता हो तो वो सिवाय पाकिस्तान के और था कोई नहीं जी। अब इस सूरत हाल के अंदर क्योंकि ईरान रहा है रशियन ब्लॉक का हिस्सा, पाकिस्तान हमेशा से रहा है अमेरिकन ब्लॉक का हिस्सा जी। अब उस लिहाज से ईरान का बहुत ज्यादा झुकाव इंडिया की तरफ भी था, लेकिन पाकिस्तान अपनी पोजीशन के साथ मुस्तहकम रहा है। तो ईरान के लिए और मेरे ख्याल में पाकिस्तान से बेहतर चॉइस भी कोई नहीं थी। और अमेरिका का ऑलरेडी आपके ऊपर आपके साथ बहुत अरसे से ताल्लुक है। दे नो एग्जैक्टली आपकी कैपेबिलिटीज, आपकी क्वालिटीज, आप क्या परफॉर्म कर सकते हैं। तो अमेरिकन्स ने भी आपको ट्रस्ट किया, ईरानीज को भी आपको ट्रस्ट करना पड़ा। अब आगे देखते हैं कि मौजूदा जो सूरत हाल है वो जाके खड़ी हुई है कि जो अभी कर्नल आबिद बात कर रहे थे वो बहुत असल बात वही है, बड़े जो स्कोप है वो वही है। अब बात खड़ी हुई है जाके कि मुज़ाकरात फिलहाल तो बंद हो गए और जो टेक्निकल टीम है अमेरिका की जो सिक्योरिटी के लिए आई है वो भी वापस चले गए। अब ओमान भी बीच में आ रहा है और रशिया भी बीच में आ रहा है। और अमेरिका का जो आखिरी बयान है उन्होंने कहा है कि अब टेलीफोन मौजूद है, आप जिसने बात करनी है हमारे साथ टेलीफोन पे बात करेगा। बिल्कुल। तो अमेरिका सुपर पावर भी है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को उन्होंने बंद कर दिया है, क्या कोल्ड वॉर का स्टार्ट हो गया है। तो बहुत सारी चीजें हैं जो आने वाले दिनों में सिमटना जरूरी है। ईरान के लिए बहुत ही बेहतर है, आई थिंक बेहतर था और है भी, कि वो पाकिस्तान के साथ अलाइंड होके इस क्राइसिस से निकलने की कोशिश करें। लेकिन आई थिंक कि वो सिर्फ पाकिस्तान पे इक्तफा नहीं करेंगे, वो रशियंस को, चाइनीज को, ओमान को, उन सारों को मिलाकर कुछ बात करने की। एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये भी है कि ओमान के विजिट के बाद फॉरेन मिनिस्टर ईरान ने फॉरेन मिनिस्टर सऊदीया के साथ भी बात की है। तो अब चीज बड़ी एक इंटरेस्टिंग हो गई है। यानी कल आपका बयान था कि अगर हमारे पे अमेरिका ने हमला किया तो हम स्ट्रेट अवे सऊदीया पे हमला कर देंगे, लेकिन लेटेस्ट डेवलपमेंट ये है कि दोनों फॉरेन मिनिस्टर्स भी आपस में बात कर रहे हैं। तो चीजें बड़ी जल्दी चेंज हो रही हैं इस टाइम पे और कम्युनिकेशन की वजह से। आई होप कि ये मामला अच्छे तरीके से सुलझ जाए। बिल्कुल बिल्कुल जी, ठीक हो गया। अब्दुल्ला गुल साहब, चेयरमैन जवानान पाकिस्तान, आपने भी हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया आपका। सर, गुफ्तगू यही हो रही है, ख़ासतौर पर हमने देखा कि जिस तरह से एक दौरा होता है पाकिस्तान का और उसके बाद अब्बास इराक्ची साहब जो है वो रशिया की जानिब जाते हैं और वहाँ पर सुप्रीम लीडर का पैगाम पहुँचाते हैं, लेकिन कुछ पैगाम दूसरी जानिब से भी पहुँचा होगा कि क्या होने जा रहा है, क्या करने जा रही हैं। तो सर, वो क्या पैगाम हो सकता है जो रशिया की तरफ से आया? सलमान कियानी साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया, और मेजर खुर्रम साहब को और कर्नल आबिद साहब को अस्सलाम वालेकुम। देखें, जहाँ तक ताल्लुक है मौजूदा सूरत हाल का, तो बहुत सारी चीज़ों को डिस्पेल करना भी ईरान का मकसद था। और मौजूदा जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हैं उससे आप पूरी दुनिया के अंदर जो फोकस है वो आपने ईरान पे ही रखा हुआ है, क्योंकि अब्बास इराक्ची ही डिस्कस हो रहे हैं वर्ल्ड मीडिया के अंदर। ये भी एक बड़ी अहमियत की बात होती है कि आप अपना डिप्लोमेटिक फोकस अपने से शिफ्ट ना होने दें। इसका दूसरा पहलू जो है वो ईरान के अंदर और दुनिया के अंदर हनूद और यहूद ये बात करना शुरू हो गए थे कि जी शायद पाकिस्तान के हवाले से कोई उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो मेरे ख्याल में उनके 24 घंटे में 2 दौरे पाकिस्तान में उन तमाम चीज़ों को मेरे ख्याल में उन्होंने डिस्पेल कर दिया है, इस तमाम तासुर को रद्द कर दिया है कि पाकिस्तान के हवाले से कोई और राय है। हाँ, ये ज़रूर ये था कि कुछ वहाँ ईरान के अंदर ये सोच आई, पाकिस्तान में उसमें रत्ती बराबर मेरा ख्याल है कि उसके ऊपर शक नहीं था, लेकिन वहाँ ये कुछ लोगों का कहना था कि शायद अमेरिका पाकिस्तान को धोखा दे रहा है। इससे हरगिज़ मतलब ये नहीं था कि ईरान और पाकिस्तान में दूरियां हैं, और उसका आपने देख लिया 24 घंटे में 2 दौरे, इससे वो तमाम बात तो मेरे ख्याल में ज़ाहिर हो जाती है। अब इसके अंदर स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर का यहाँ ना आना, देखें 2 बातें बड़ी बातें हैं। स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर के साथ तो ईरानी वफ्द ने पहले भी मिलने से इनकार कर दिया था, क्योंकि स्टीव विटकॉफ को तो वो कहते हैं कि जी माजी में भी इन्होंने कोई वादा वफा नहीं किया,
اور عمان اور جو جنیوا ٹاکس تھیں اس کے اندر بھی جو عہد و پیمان کیے گئے وہ میرے خیال میں اہل نہیں تھے ڈیلیور کرنے کے. دوسری جانب جیرڈ کوشنر کی بات ہے تو جیرڈ کوشنر جو ہیں وہ آپ کو معلوم ہے کہ ان کے بہت نیتن یاہو کے ساتھ ذاتی مراسم موجود ہیں، اس لیے وہ ان کو ٹرسٹ نہیں کرتے. جے ڈی وینس کے اوپر ان کا اس لیے زور تھا کیونکہ جے ڈی وینس مستقبل میں صدارت کا منصب پر پائے جا سکتے ہیں اور وہ ایک اسٹرانگ کنٹینڈر کے طور پر ابھر رہے ہیں، ینگ آدمی ہیں، ان کا ابھی سیاسی مستقبل بڑا طویل ہے. اس لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ اوباما صاحب کے دور کی ڈیل ٹرمپ صاحب ختم کر دیں اور ٹرمپ صاحب کی ڈیل کوئی مستقبل کا صدر ختم کر دے. اس لیے جے ڈی وینس کے ساتھ اس لیے کہ ایک تو نائب صدر ہے، ذرا منصب بھی ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ کنٹینیوٹی آف پالیسی بھی ان کو نظر آ رہی ہے. یہ دو باتیں ہم یہاں بات ختم کرتے ہیں. اب ہم اس کے اوپر چلتے ہیں کہ پاکستان آنے کا مقصد. دیکھیں جب پاکستان آئے تو انہوں نے تمام جو بات چیت تھی وہ اپنی لیڈرشپ کی وہ پاکستان تک پہنچائی. پاکستان بطور ثالث یہ کردار اس کا تھا کہ وہ تمام جو تحفظات تھے، گریوینسز تھیں، وہ امریکہ تک پہنچا دے. پاکستان نے یہ پہنچا دی. اس لیے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہ کہا کہ یہ باتیں تو پاکستان میں جب 18 گھنٹے کی فلائٹ بھر کے یہ لوگ آئیں گے تو بات تو وہی ہونی ہے جو ایران نے لکھ کے دی ہوئی ہے. اس لیے انہوں نے وہ ان لکھی ہوئی چیزوں کو رسپونڈ کیا اور پاکستان کے پاس جب وہ تمام چیزیں پہنچ گئیں تو پاکستان نے ان کو دوبارہ اراغچی صاحب کو یہ دعوت دی کہ آپ تشریف لے آئیں پاکستان تاکہ بات چیت امریکہ کا پیغام آپ تک پہنچایا جا سکے. اس لیے کیونکہ کیبل اور دیگر چیزیں ہیک ہو سکتی ہیں. آج کل اسرائیل کے پاس یہ ٹیکنالوجی ہے اور امریکہ سسپیکٹ کر رہا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ کہیں نہ کہیں گیم سپوائل کر رہا ہے اور یہ بات ان کی ملٹری ہائرارکی کے اندر بھی بڑی تیزی سے محسوس کی جا رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ جو ہے انہوں نے یہ بھی بات کہی کہ جناب اگر کیونکہ پیگسس جیسے مختلف قسم کے جو سافٹ ویئرز ہیں وہ اسرائیل کے جنریٹڈ ہیں اور ان کو وہ سامنے نہیں لانا، اس لیے وہ چند گھنٹوں کے لیے 2-3 گھنٹے کے لیے اراغچی صاحب پاکستان پہنچے. اور اب یہ پیغام جو بات چیت ہوئی ہے وہ میرے خیال میں روس کے صدر پوٹن کے ساتھ وہ سامنے رکھیں گے اور وہ بات چیت جو ہوگی اس کے بعد میں سمجھتا ہوں یا تو وہ ڈائریکٹ پاکستان آئیں گے اور معاملہ اگر سیریس نوعیت کا ڈسکشن ہوتی ہے روس کے ساتھ تو وہ جا کے پھر ڈسکس کریں گے اپنی لیڈرشپ سے اور پھر پاکستان آئیں گے. اب اس میں دو باتیں بڑی اہم ہیں. عمان کے پاس ان کا ہیوی واٹر موجود ہے اور عمان کے ساتھ ان کے پرانے مراسم ہیں. دوسری جانب ایران کے ساتھ وہ مل کر آبنائے ہرمز کو کنٹرول کرنا چاہ رہے تھے. یہ ان کا تعلق ہے عمان کے ساتھ. اور دوسرا روس کے ساتھ، روس ان کا جو ہے تقریباً 1100 کلو گرام جو لیس انریچڈ یورینیم موجود ہے وہ ابھی بھی روس کے پاس موجود ہے ایران کا، اور مزید انریچڈ یورینیم جو ان کا 60% پلس موجود تھا اس کو بھیجنے کی بات روس نے، آپ کو پتہ ہے پہلے بھی بات آئی تھی، پاکستان کے حوالے سے بھی بات آئی تھی، جو میرے خیال میں پاکستان نے اس کو شاید اس انداز میں قبول نہیں کیا کیونکہ پاکستان کا ایران کے ساتھ ایک بڑا سینسیٹیو رشتہ ہے اور یہ بہت مشکل سے ہم نے استوار کیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آبنائے ہرمز کے اوپر مضبوط ان کی اس ٹائم پہ پوزیشن ہے. وہ اس کی بندش کو کھلوانا چاہتے ہیں. یہ بندش کھل چکی تھی ہمارے آرمی چیف صاحب کی ایفرٹس کی وجہ سے، جس کو سیبوٹاج امریکہ کی جانب سے کیا گیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سیبوٹاج نہیں ہونا چاہیے تھا کیونکہ آبنائے ہرمز کے حوالے سے اور ابھی جس طرح سے سعودی عرب کی بات کی گئی تو دیکھیں باب المندب جو ہے وہ بہت اہمیت کی حامل جگہ ہے اور اگر وہاں باب المندب کو بند کر دیا جاتا ہے ہرمز کے بعد تو پھر میرے خیال میں مشکلات میں بہت شدت سے اضافہ ہوگا کیونکہ یہ تمام جو جگہیں ہیں یہ اس کے جگہ امریکن کیریئرز کو پہنچنے میں ایک وقت بھی چاہیے اور وہ غیر محفوظ بھی ہوں گے. بالکل ٹھیک. چلیں ٹھیک ہے، اس حوالے سے مزید بھی گفتگو کریں گے آپ کے ساتھ. کرنل صاحب ایک اور جو چیز ہے، لیکن ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، لیکن ایک سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں، اس کے بعد بریک کے بعد اس پر بات کریں گے. وہ یہی کہ امریکی صدر کی جو سیکیورٹی ہے سخت کر دی گئی، ان پر جس طرح سے حملہ کیا گیا. ایک سپر پاور جس کا صدر اپنے ہی ملک میں اس وقت محفوظ نظر نہیں آتا اور وہ تمام دنیا میں لوگوں کو محفوظ کرنے اور باقی ملکوں کو ایک تحفظ دینے کے لیے پہنچے ہوئے ہیں. اس پر کچھ مزید گفتگو کرنا چاہیں گے لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। ब्रेक से पहले हमने सवाल किया था, कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी आबिद लतीफ़ साहब, सवाल यही था कि एक सुपर पावर का सदर अपने मुल्क में ही महफूज नहीं है, वो सुपर पावर जो कि दूसरे मुल्कों में मौजूद है उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए। जी, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं सिर्फ एक जुमला जो पहले बात हो रही थी इसमें ऐड करना चाहूँगा। जी देखिए, मेजर साहब यहाँ पे हैं, मेजर साहब हमारे सीनियर हैं और हम एकेडमी में एक नॉविस बॉक्सिंग होती है जो हर कैडेट को लड़नी होती है। उसमें जो जीत जाते हैं वो तो जीत जाते हैं, लेकिन जो लूजर होते हैं और जो बहुत अच्छी तरह लड़के लूज किया होता है उनको बेस्ट लूजर कहते हैं, एंड दे आर मोर रिस्पेक्टेड देन द विनर्स। लेकिन वो लूजर जो है वो अपनी हार को सेलिब्रेट नहीं करता। तो ईरान को जो है वो ईरान इज द बेस्ट लूजर बिकॉज ऑफ द रेजिलियंस और उसकी वजह से। लेकिन मेरा ख्याल है कि अब जो है चीज़ों को रियलिस्टिकली देख के इसको आई थिंक वाइंड अप की तरफ जाना चाहिए। और दूसरा ये देखिए कि ये जो जैसे अब्दुल्ला गुल साहब कह रहे थे कि ये जो वॉर है ये हीलियम की वॉर है, ये हाइड्रोकार्बन की वॉर है, और ये जो पहले क्राइसिस थे जो दुनिया में आए वो ऑयल क्राइसिस थे। ये ऑयल प्रोडक्ट्स के क्राइसिस हैं, क्योंकि इसमें हीलियम देखें आप, इसमें हैवी वाटर देखें, ओमान हैवी वाटर बना रहा है, कतर हीलियम बना रहा है और हाइड्रोकार्बन है। तो ये इसलिए इस वॉर का इफेक्ट इतना मल्टीप्लाइड है, कहीं पे फर्टिलाइजर, कहीं पे और प्रोडक्ट्स, तो इसलिए इसको फौरन डिवाइंड अप होना चाहिए। अच्छा, जहाँ तक आपने जो सवाल किया था, देखिए जो हेड ऑफ द स्टेट्स हैं वो यूजुअली अपने मुल्क में ही खुदा ना खास्ता वो हिट होते हैं या उन पे हमले होते हैं। उसकी वजह ये है कि वो पब्लिक प्लेसेस होती हैं और वो अपने मुल्क में पब्लिक को एक्सपोज होते हैं। दूसरे मुल्क में अगर कहीं विजिट करने जाएं वो तो प्रोटेक्टेड होते हैं जी। तो अब जब आपने पब्लिक में अपीयरेंस है तो उसमें कुछ पब्लिक अपीयरेंस की ये डिमांड है कि आप बॉनहोमी क्रिएट करने के लिए, एक एम्पैथेटिक टच देने के लिए और लोगों के साथ रेजोनेट करने के लिए कुछ जो वेनीर्स हैं या कुछ जो कर्टन्स हैं प्रोटेक्शन के, उनको किसी न किसी स्टेज पे जरूर उठाया जाता है जी। तो आप एक्सपोज हो जाते हैं। तो इसलिए ये कोई ऐसी मतलब अनहोनी बात नहीं है, लेकिन नेवरदलेस एक हेड ऑफ द स्टेट और स्पेशली एक सुपर पावर के हेड ऑफ द स्टेट को बहुत प्रोटेक्टेड होना चाहिए और इससे भी ज्यादा एक सिक्योरिटी होनी चाहिए। दे ऑल्सो अप्लाई देयर ब्लू बुक और उनकी जो स्पेशल एजेंसीज हैं, उनकी जो सीक्रेट सर्विस है वो बहुत इफेक्टिव और वेल ट्रेंड है इसमें। लेकिन ये जो इसके साथ आपने लिंक जो बात की थी कि क्या दिस इंडिकेट्स दैट ट्रम्प साहब इज लूजिंग द पॉपुलैरिटी, उनके नेसेयर ज्यादा हो गए हैं, क्या लोग जो हैं वो दे आर लूजिंग ट्रस्ट इन हिम एंड देयर इज अ फ्रस्ट्रेशन के जिसका ये एक्सप्रेशन था। तो दैट्स, अगर आप पॉलिटिकली देखें तो ये तो है, ऐसा तो हो रहा है, लेकिन उसके ऊपर इतना एक्सट्रीम स्टेप ले लेना, अब ये जब इन्वेस्टिगेशन होगी चीजों का पता चलेगा तो तभी क्लियर होगा जी कि किसका मोटिव क्या था। बिल्कुल ठीक। अच्छा खुर्रम साहब, एक जो इम्पोर्टेंट सवाल यहाँ पर बनता है कि ईरान अगर मुज़ाकरात की जिस तरह से अब पेशरफ्त आगे की जानिब ये मुज़ाकरात जाते नज़र आते हैं, वहाँ पर क्या गिव एंड टेक हो सकता है? क्या ईरान की तरफ से वो सब कुछ ऑफर हो सकता है अमेरिका को, या अमेरिका किन चीज़ों पर मान सकता है? डेडलॉक बेसिकली कहाँ पर है कि जिसको इस वक्त इन तमाम एफर्ट्स के साथ रिजॉल्व किया जा सकता है? और जिस तरह से ईरान जो है अब रशिया के पास ही पहुंचा है, तो मामलात आप इसमें क्या देखते हैं कि क्या हो सकता है? देखिए, बेसिक जो मामला है वो है जोहरी तनसीबात वाला, और वो ईरान क्योंकि वो ट्रीटी साइन कर चुका है 67 में, फिर आगे दोबारा, फिर अब असल इशू तो है, जो कोर इशू है वो है, लेकिन घूम के अपना हुर्मुज़ भी बीच में शामिल हो गई है। अब एक स्पेकुलेशंस हैं या बहुत सारी चीजें ऐसी चल रही हैं कि ईरान ये डिमांड कर रहा है, और ईरान ने काम किया भी सही कि उन्होंने अपनी पार्लियामान के अंदर इस बिल को भी सुना के लाने की कोशिश की जिसमें उन्होंने कहा कि अपना हुर्मुज़ पे ईरान का कंट्रोल होगा, और इसके लिए वो मस्कत के पास भी गए जिसपे ओमान ने कहा कि नहीं, वी आर नॉट विद यू। अब इस तरह की जो आबी गुजरगाहें हैं, इंटरनेशनल राउट्स हैं, इसके ऊपर एक मुल्क तो कंट्रोल कर नहीं सकता। अगर ईरान कहेगा कि मैंने इसके ऊपर टैक्स लगाना है तो टैक्स कौन लगाने देता? तो अब इशू आ गया अपना हुर्मुज़ की इस तरफ वाले इश्यूज का। तो क्या गिव एंड टेक होगा? गिव एंड टेक जो है मेरे ख्याल में उसको अगर असल मकाम पर रखा जाए कि वो सारे का सारा फोकस जो उसके ऊपर जो जोहरी तनसीबात वाला इशू है
اور اس کے اندر اس آبنائے ہرمز کو نہ لایا جائے. ایران, میرا اپنا خیال ہے کہ ایران جتنا آبنائے ہرمز کو لانے کی کوشش کرے گا وہ ایران کے لیے نقصان دہ ہوگا, اور امریکہ کا موقف اتنا تقویت پکڑ جائے گا. اب عجیب بات یہ ہے کہ ایرانی جو امبیسڈر انڈیا ہے انہوں نے پاکستان کے خلاف ٹویٹ کی, لیکن انڈینز جو ہیں وہ علل اعلان اس وقت بی جے پی اور ان کا جو رو ہے وہ علل اعلان ریجیم چینج ان ایران کے لیے وہ اوپنلی باتیں کر رہے ہیں. تو اب بال کورٹ میں ہے ایران کے, اور وہ جیسے ٹرمپ نے کہا کہ میں ان کے فون کے انتظار میں ہوں, تو اب کیا ہم دوبارہ اہم ہیں؟ کیا ہم جو بات کر رہے تھے کیا ہماری اہمیت رہے گی؟ دس از دا کوسچن, کہ کیا وہ دوبارہ ون آن ون ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں گے, اور کیا کس سمت میں جائے گی اس رشینز کی انوالومنٹ کے بعد. لیکن میرے خیال میں ایران اگر آبنائے ہرمز والے ایشو کو سائڈ پہ کر کے بیسک اپنے جو پوائنٹ تھا جس کے اوپر لڑائی ہے, یہاں پر سر قطع کلامی کی معذرت, ایک بڑی خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ روس نے ثالثی کی پیشکش کر دی ہے, اور روس جو کہ اسٹریٹجیکلی ایران کے ساتھ انہوں نے ہفتہ پہلے کی ہوئی ہے کہانی صاحب. جی, لیکن سر جو اسٹریٹجیکلی الائن ہے ایران کے ساتھ, تو کیا امریکہ اس کو قبول کر لے گا اس صورت؟ سر امریکہ کا تو قبول کرنا ہے یا نہیں ہے, پہلے تو ہم یہ سوچیں نا کہ ہم نے امریکہ کے ساتھ جب پاکستان الائنڈ ہو تو وہاں پہ کفر اور پتہ نہیں کیا کیا فتوے آ جاتے ہیں, اور ہمارے اوپر اتنا پریشر کریٹ کیا جاتا ہے جیسے پتہ نہیں کیا کچھ نہیں کہا جاتا. تو ابھی ایران ہیز گون اوپنلی ٹو رشیا, اور رشیا نے ہفتہ پہلے کہا تھا 1 ویک بیک کہ میں اس میں ثالثی کا کردار ادا کر سکتا ہوں. اب رشینز کا جو یوکرین کا ایشو چل رہا ہے بہت ساری چیزوں میں, آئی ڈونٹ نو کہاں جائے گی یہ چیز, لیکن میرا خیال ہے کہ پاکستان کے جو ہے کینوس سے یہ چیز باہر نکل گئی ہے. جی اوکے, ٹھیک ہو گیا. تو عبداللہ گل صاحب, ایک اور جو چیز ہم دیکھتے ہیں, نیتن یاہو کو ایک بڑا جھٹکا کہ جہاں پر 2 سابق وزرائے اعظم نے نیا انتخابی اتحاد بنانے کا اعلان کر دیا ہے. تو کیا اب نیتن یاہو کا برا وقت شروع ہونے کو ہے؟ اس پر گفتگو کرنی ہے, لیکن ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, اور بریک کے فوراً بعد اسی پر گفتگو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہم گفتگو کر رہے تھے یہ جو ساری صورتحال بن رہی ہے عبداللہ گل صاحب, سر اس میں ایک اور جو چیز ہے ہم بڑے امپورٹنٹلی دیکھتے ہیں کہ جو مشرق وسطیٰ کی صورتحال ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سب کچھ کے ہونے کے بعد کیا اب ویسی ہی رہے گی, یہاں اب بہت بڑی تبدیلی آنے والی؟ دیکھیں, بریک پہ جانے سے پہلے 2-4 باتیں تھیں, وہ بڑی امپورٹنٹ تھیں. مشرق وسطیٰ کی صورتحال تو اب ایسی نہیں رہے گی, ایک بات تو طے ہے. عابد لطیف صاحب نے بڑی اچھی بات کی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ ہائیڈرو کاربن اور آئل کی جنگ ہے, لیکن اس کا ایک اور بھی مقصد ہے, اور وہ یہ ہے کہ جس آبنائے ہرمز کو ہمارے چیف نے کھلوا دیا تھا, اور اس ٹائم پہ یہ کھل گئی تھی, تو پھر اس کو بند کیوں کیا گیا امریکہ کی جانب سے, جبکہ امریکہ کی تو یہ شرط تھی کہ آبنائے ہرمز کھول دی جائے, پھر بندش تو انہوں نے کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں ان کی بدنیتی ذہن کے اندر سما گئی, اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ تو ڈیورنگ دا وار انہوں نے یہ اندازہ کر لیا کہ یہ تو چوک پوائنٹس ہیں چین کے لیے, اور چین کی اکانومی کو روکنا ہے تو ان کو جو LNG ہے, LPG ہے, اور اسی طریقے سے ان کو جو فیول ہے اس کی سپلائی کاٹ دی جائے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے ٹیرف کی یہاں بات اگر ایران نے کی ہے اس آبنائے ہرمز پہ لگانے کی, تو دوسری جانب اچانک انڈونیشیا نے کیوں کہہ دیا کہ آبنائے ملاکا کے اوپر جو 900 کلومیٹر ہے اس کے اوپر ہم ٹیرف لگائیں گے. اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ 2024 اور 25 کے درمیان باقاعدہ امریکن نیوی نے مل کر ان کے ساتھ ایکسرسائزز کی تھیں, یعنی کہ دوسرا چوک پوائنٹ چائنا کے لیے, جہاں دنیا کا چائنا کا 80% جو خام تیل ہے وہ بھی گزرتا ہے اور ان کی تجارت بھی ہوتی ہے. اور تیسرا چوک پوائنٹ جو ہے, آپ کو یاد ہے کہ جنگ سے پہلے بھی تائیوان کے اوپر بڑا ذکر خیر ہو رہا تھا, 180 کلومیٹر کی جو وہاں ایک آبنا ہے, اس کے اوپر پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ ایک وقت میں آئی بال ٹو آئی بال آ گئے تھے, اور نینسی پیلوسی کا جو دورہ تھا وہاں تائیوان کے اندر, اس میں باقاعدہ انہوں نے, چائنا نے کہا تھا کہ ہم جہاز کو شوٹ ڈاؤن کر دیں گے, اور انہوں نے پھر جیٹ پلینز جو ہے وہ بھجوائے تھے نینسی پیلوسی کی رکھوالی کے لیے. However, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اگر سامنے رکھا جائے تو ہمیں پتہ چلتا
चलता है कि जंग के मकासद ये हैं कि चाइना को आइसोलेट किया जाए, उसकी प्रोडक्शन को कमजोर किया जाए। कमजोर किया जाए, बिल्कुल पिछले साल चाइना की प्रोडक्शन 5% थी दुनिया के अंदर और अमेरिका की 2.2% थी, और 2030 के अंदर चाइना को कहा यह जा रहा है कि वो अमेरिका को बतौर सुपर पावर रिप्लेस कर देगा। ये है वो असल बात जिसको समझना जरूरी है। बिल्कुल ठीक। अब अगर इसके अंदर पाकिस्तान की बात कर ली जाए, जैसे मेजर साहब ने बात की, बिल्कुल सही है, वो ठीक है, लेकिन मैं समझता हूं कि पाकिस्तान ही वो वेन्यू है। पाकिस्तान इस कैनवस के अंदर है ही पाकिस्तान, कोई और नहीं है। पाकिस्तान इसलिए क्योंकि अभी जो अब्बास इराकी साहब की स्टेटमेंट आ रही है सामने, उसके अंदर उन्होंने सिर्फ मज़ाकरात के ऊपर रूस को एतमाद में लिया है। मज़ाकरात रूस में कैसे होंगे? इसका मतलब है कि रूस अगर ये सालिसी करेगा तो फिर अमेरिका उनको अपना बड़ा तस्लीम कर लेगा, क्योंकि रूस उनको डायरेक्ट जो है वो कन्फ्रंटेशन के अंदर है, वो यूक्रेन में है या दुनिया के अंदर, क्योंकि रूस और चीन जो है वो मल्टीपोलर दुनिया के अंदर नई सुपर पावर के तौर पर उभर रहे हैं। तो ये तमाम चीजों को हमें मद्देनजर रखना है, और वेन्यू पाकिस्तान ही होगा। पाकिस्तान कल भी था, मज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है, मज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं। अमेरिका के पास चॉइस कोई नहीं है, लूजर्स कांट बी चूजर्स। और सच्ची बात जो है वो इसके अंदर कि जो अभी हालात बन रहे हैं उसके अंदर सऊदी अरब के ऊपर हमले का मतलब आबनाए मलाका को बंद करने की है, और अगर आबनाए मलाका बंद होती है तो फिर तो एक बहुत बड़ा मुआशी बहरान जन्म ले लेगा। लेकिन इन सब के साथ हमें डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर भी जरूर मैं बात करना चाहूंगा। डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर हमला हुआ, बड़ा मैं समझता हूँ कंडेम करने वाली बात है, लेकिन देखना यह है कि डोनाल्ड ट्रंप ने वही काम किया जो 9/11 के बाद 5 मिनट में अमेरिकन मीडिया ने यह कहना शुरू कर दिया कि ये तो जनाब अलकायदा ने किया। भाई, अलकायदा का कोई माजी में प्रेसिडेंट था क्या? अलकायदा के पास कोई जहाज थे क्या, पायलट थे, या माजी के अंदर ऐसा कोई ऑपरेशन उन्होंने किया था? तो नहीं किया था, लेकिन उसमें 5 मिनट में अलकायदा का नाम आ गया। तो आज अचानक जो है, अभी तो एलन की गिरफ्तारी हुई थी, एलन को अभी तक बताया भी नहीं गया था, उससे कोई इंक्वायरी भी नहीं हुई, तो उन्होंने कहा मैं अपनी ईरान के मुतालिक पॉलिसी चेंज नहीं करूंगा। भाई, हमें पता है कि मोसाद माजी में ऐसे स्टिंग ऑपरेशन करती रही है, और मोसाद को यह पता चल चुका है कि इस टाइम पे ईरान और अमेरिका के दरमियान मुआहदा तय पाने वाला है, आज नहीं तो कल। लेकिन ये मुआहदा तय पा गया तो इसराइल की नाजायज रियासत तनहा रह जाएगी, और यही बात उनको खाई जा रही है। और नेतन्याहू के हवाले से जो अभी लेटेस्ट जो शफ्ताली बेनेट ने, और वो दूसरा क्या नाम है उनका, मेरे ध्यान से निकल गया नाम, ये जो आपस में वो इत्तेहाद बना रहे हैं, इसमें कहीं इसराइल की सोच नहीं तब्दील होगी, सिर्फ पॉलिटिकल फेस चेंज होगा। वो अपनी जो ग्रीवियंसेस हैं नेतन्याहू के साथ उसको इक्वलाइज करना चाहते हैं, और वो कहते हैं कि जनाब 7 अक्टूबर 2023 को जो सारा कुछ हुआ, जो सिक्योरिटी ब्रीच थे, जो सिक्योरिटी लैप्सेस थे, उसका जिम्मेदार कोई और नहीं बल्कि नेतन्याहू है। और यही बात आप देखें कि अगर ईरान के अंदर एक वो कहते हैं कि जनाब आपस में ये लड़ाई कर रहे हैं, तो हजूर वाला पहले अमेरिका के ऊपर नजर डाले, जहां नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर को आपने निकाल दिया, जहां आर्मी चीफ को आपने सैक कर दिया, नेवल मिनिस्टर को आपने सैक कर दिया, आपने वो उसको सैक कर दिया, अटॉर्नी जनरल को, तो आपके मुल्क में आपके खिलाफ जो है वो करारदादें आ रही हैं, लोग आपके खिलाफ हो चुके हैं। तो ये तमाम चीजों को आप रद्द नहीं कर सकते। 2 माजी में जो अटैक हुए डोनाल्ड ट्रंप के, उसकी इंक्वायरी आई सामने? क्यों नहीं आई? क्या वजह है? 9/11 की इंक्वायरी क्यों नहीं आई? पूरी दुनिया को तलपट करके रख दिया। क्यों नहीं आई 1981 की इंक्वायरी, जब सेम यही होटल था और प्रेसिडेंट के ऊपर हमला किया गया था? तमाम ये दोनों साहिबान बड़े समझदार हैं, ये सारा जिंदगी में यही काम करते आए हैं, सिक्योरिटी कॉर्डन्स लगते हैं, वो तमाम सिक्योरिटी कॉर्डन्स ब्रीच करते हुए एलन अकेला नहीं था, एलन के साथ पूरी मुकम्मल सपोर्ट थी। इनसाइड जॉब है, उसके अंदर उनकी इंटेलिजेंस एजेंसीज मुलव्विस हैं या होमलैंड सिक्योरिटी मुलव्विस है, मैं मानने के लिए तैयार। ठीक हो गया सर, बिल्कुल ठीक है सर, इस हवाले से पॉइंट तमाम सिक्योरिटी को जो है वो उधेड़ दिया और वो वहां पहुंच गया। ठीक।
اچھا کرنل صاحب، حزب اللہ کی جانب سے آنے والا بیان اور اس نے اسرائیل کے ساتھ براہ راست مذاکرات سے انکار کر دیا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ نہ پیچھے ہٹیں گے نہ جھکیں گے، تو سر ایسے میں معاملات تو مشرق وسطیٰ میں ایک دفعہ پھر خرابی کی جانب جاتے نظر آتے ہیں، کیونکہ وہیں سے معاملہ شروع ہوتا ہے اور پھر بڑھتے بڑھتے پوری دنیا کو لپیٹ میں لے لیتا ہے۔ تو سر یہ شعلے جو ہیں وہ تو اب پھر جو ہے ایک دفعہ پھر سے آگ میں سے نکلنا شروع ہو گئے۔ جی بالکل، دیکھیے یہ صحیح کہا آپ نے، کیونکہ یہ جو معاملات ہیں، یہ جو یہاں کے جو ہسٹوریکل کویسچن ہیں، ان کی کمپلیکسٹی ہے جی، اور وہ جو کمپلیکسٹی ہے وہ ڈیکیڈز اولڈ ہے۔ اور پھر اگر آپ دیکھیں تو یہ جو حزب اللہ ہے یا جو لیبنان کا مسئلہ ہے یا جو حماس ہے، غزہ کا مسئلہ ہے، یہ سارے کے سارے اگر آپ دیکھیں تو یہ ایران کے جو تین پالیسی آبجیکٹیوز ہیں جن سے وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا، اس میں سے ایک تو ظاہر ہے اس کا ہے کہ جی وہ ایک لیول آف ایکوائرنگ دا نیوکلیئر انرجی سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ دوسرا وہ جو اپنے میزل اور جو اس کی ڈرون ٹیکنالوجی ہے اس کی ایک لمٹ سے پیچھے نہیں ہٹے گا، اور تیسرا اس کا جو جس کو وہ ایکسس آف ریزسٹنس کہتا ہے، یعنی جو افیکٹو ہے لیبنان میں، جو افیکٹو ہے حماس میں، حزب اللہ اور حماس اور یہ سارے جو اس کے ایلیمنٹس ہیں، ہوتیز ہیں، پھر عراق کے اندر جو اس کے آرمڈ گروپس ہیں، تو یہ اس کی فارورڈ پوسچرنگ ہے ان علاقوں میں اسرائیل کو کاؤنٹر کرنے کے لیے۔ تو وہ اگر اپنی فارورڈ پوسچرنگ سے ہٹ جائے، کیونکہ ہوتا یہی ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جب یہ معاملات چل رہے تھے اسرائیل اور ابھی یہ جب نیگوسیشنز چل رہی تھیں ان کی امریکہ میں لیبنان کے ساتھ، تو اس کے باوجود بیچ میں سے اٹیک ہو رہے تھے، اس کے باوجود انہوں نے جو ریور ہے اس کے ساتھ ساتھ آلموسٹ 20 کلومیٹر کے قریب ایریا لے لیا۔ تو وہ جو کرنے کو تو مذاکرات کر رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایگریشن بھی کر رہے ہیں، اسی طرح جینوسائیڈ بھی ہو رہا ہے۔ تو یہ جو پالیسی ہے یہ ڈوئل یہ نہیں چل سکتی جی، اس کے لیے پھر یعنی ساتھ ساتھ جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ ساتھ ساتھ بات کرتے ہیں اس کی، اور ساتھ سیبر ریسلنگ کی بھی بات کرتے ہیں۔ بالکل ٹھیک۔ خرم صاحب، آخری پروگرام کے کچھ لمحات ہیں، چاہوں گا کہ آپ اس ساری گفتگو کو سم اپ کریں۔ تو اس میں سر جو ایک بڑا سوال ہے، یقینی طور پر کرنل صاحب نے بھی اس طرف اشارہ کر دیا ہے کہ جس طرح سے اس سارے معاملے کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور دوسری جانب ہم اسرائیل کو دیکھتے ہیں کہ وہ پھر سے معاملات کو بڑھانے میں اور وہ اپنی جو ایک ہٹ دھرمی ہے اس کے اوپر قائم ہے، جینوسائیڈ اس کی جانب سے اسی طرح سے جاری ہے۔ تو کیا یہ جو وقتی تعطل کہ جس کے لیے ہم نے بڑی کوششیں کی، یہ دیر پا امن میں تبدیل ہو سکتا ہے، یا معاملات صرف کچھ ایک پاز کی حد تک آئے ہیں اور اس کے بعد پھر سلسلہ وہیں سے آگے کی جانب جانا شروع ہو جائے؟ دیکھیں ہو تو سکتا ہے، وہ اس صورت میں سکتا ہے کہ ایران جو ہے اپنی روش کو تبدیل کرے، جو شاید وہ نہ کرنا چاہے۔ کسی بھی ملک میں اب ہم کسی بھی ملک میں کوئی ایسی پراکسی چلا رہے ہوں جو اس ملک کے لیے مسائل پیدا کر رہے ہوں، تو وہ ہمارے فیور میں کبھی بھی نہیں آئے گی چیز۔ میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ پاکستان وہ ملک ہے جو پوری دنیا کے لیے ایک مثال ہے کہ ہم کوئی بھی ایسی نیگیٹو چیز کے اندر انوالو نہیں ہوتے کہ ہماری وجہ سے دوسرے ممالک میں مسائل بڑھنے لگ جائیں۔ اسی لیے ہمارے پر پوری دنیا میں ٹرسٹ بھی کیا جاتا ہے، اور ہم ایسی قوم نہیں شمار ہوتے کہ کسی بھی ملک کا ہمیں کوئی تھریٹ سمجھے۔ انڈیا آئی تھریٹ سمجھا جا رہا ہے، ایران آئی تھریٹ سمجھا جا رہا ہے، اسرائیل جو ہے وہ ذہنی طور پہ بہت سمارٹ ہے، وہ کئی دفعہ ایک چیز کو بننے کی بھی پوری اجازت دیتا ہے۔ اب اسرائیل کے کئی ایک اتھینٹک چیزیں آئی ہیں کہ حماس کو جو اس ویپن سپلائی ہوتا تھا اس میں اسرائیل کی پوری معاونت شامل تھی۔ تو جب وہ کوئی بھی اس طرح کی تنظیم جب ایسے لمٹس کراس کرتی ہے تو پوری دنیا کہتی ہے کہ نہیں اب ان کا خاتمہ کرو، تو اسرائیل آ کے کہتا ہے ہاں جی خاتمہ ہونا چاہیے۔ تو چیزیں اگر ہم سمجھنا چاہیں تو کوئی اتنی پیچیدہ نہیں ہے۔ ہاں، کیا یہ چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں؟ ایران کے لیے بہت بڑا چانس ہے، ایران اپنے معاملات کو ٹھیک کرے۔ تیل ایران کے پاس، لوہا ایران کے پاس، اب بہترین مین پاور اس کے پاس، ہر چیز اعلیٰ اس کے پاس، لیکن اگر اس کے لوگ ترس رہے ہیں اور اس کی اکانومی بیٹھ گئی ہے اور وہ اگر اس مکمر سے نکل سکتا ہے تو اس کو نکلنا چاہیے۔ میرے خیال میں چانسز آر دیر، لیکن دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔
ٹھیک، بہت شکریہ، آپ تینوں صاحبان نے ہمیں وقت دیا اور یقینی طور پر آپ کی جو قیمتی آراء ہیں وہ عوام تک پہنچ گئی ہیں۔ تو ناظرین، سلسلہ یوں ہی آگے کی جانب بڑھتا جا رہا ہے، دعا یہی ہے، اور جس طرح سے پاکستان کوششیں کر رہا ہے دنیا کے امن کو واپس لانے کے لیے، یہی دعا کریں گے کہ وہ کوششیں کامیاب ہوں، کیونکہ اس ساری صورتحال میں امریکہ جیتا یا ایران جیتا یہ تو بات کے سوالات ہیں، لیکن صرف اور صرف دنیا میں انسانیت ہار رہی ہے۔ اور ہماری دعا ہے کہ پاکستان سمیت باقی ممالک جو اس امن کو واپس لانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ کامیاب ہوں۔ ایک نئے پروگرام کے ساتھ کل پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔